बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ग्लोबल अफेयर और मैं हूं मोहसिन राना। नाज़रीन, पाकिस्तानी एयरफोर्स को हमेशा से भारतीय एयरफोर्स के ऊपर बढ़ती रही है और इस वक्त तो पाकिस्तानी एयरफोर्स के पास जो JF-17 थंडर ब्लॉक 3 है, ये पूरी दुनिया में इसके चर्चे हो रहे हैं और भारतीय साख्ता तेजस तैयारा पूरी दुनिया में इस वक्त वो बदनामी का या नाकामी का सबब बन रहा है, जिसके बाद भारतीय एयरफोर्स का भारत का पूरी दुनिया में जो नाम है वो बदनाम हो रहा है और भारतीय सरकार को बहुत बड़ा झटका पहुंचा है। आज के इस वीडियो में डिटेल से बताऊंगा कि कैसे पाकिस्तानी JF-17 थंडर ने भारतीय तेजस तैयारे को पीछे छोड़ा है, जिस बिना पे पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तानी JF-17 थंडर के चर्चे हो रहे हैं। डिटेल के साथ आज के इस वीडियो में इस पर बात करेंगे। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी करें, साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक सवाल छोड़ते जा रहा हूं। कमेंट सेक्शन में आपने जवाब देना है। आपको क्या लगता है कि पाकिस्तानी JF-17 थंडर ये ज्यादा बेहतर है या भारतीय राफेल, या भारतीय जो तेजस फ्रांसीसी साख्ता राफेल तैयारा है और भारत का अपना बनाया हुआ खुद साख्ता तेजस तैयारा, इनमें कौन सा ज्यादा तैयारा आपको बेहतर लगता है? कमेंट सेक्शन में इसकी राय जरूर देनी है। तो नाज़रीन, अब बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ कि पाकिस्तान का जो JF-17 थंडर ब्लॉक 3 है, ये कैसे बेहतर है और किस तरह इसने भारतीय तेजस को पीछे छोड़ दिया है, जिस बिना पे भारतीय जो माहिरीन है या भारतीय जो डिफेंस मार्केट है, ये मुकम्मल तौर पे अब तबाह हो चुकी है, क्रैश करते हुए दिखाई दे रही है। आप सबको इल्म होगा कि पाकिस्तान का जो JF-17 थंडर तैयारा है ब्लॉक 3 या जो ब्लॉक 2 है, ये इस वक्त 5 ममालिक के पास है, जिसमें इराक है, तुर्किया है, नाइजीरिया है, उसके बाद अज़रबैजान है और इसके अलावा जो म्यांमार के पास पाकिस्तान का यह तैयारा JF-17 थंडर मौजूद है। 5 मुल्क इस वक्त पाकिस्तानी और चीन के ज्वाइंटली प्रोडक्शन का तैयार करदा हुआ JF-17 थंडर ये इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि इसके मुकाबले में जो भारतीय तेजस है, ये किसी भी मुल्क के पास ना सिर्फ तरबियती वर्कशॉप के लिए, तरबियती ट्रेनिंग के लिए भी किसी मुल्क ने इसको जो खरीदा नहीं है। तो यहाँ से जो भारतीय इकोनॉमी को बहुत बड़ा झटका पहुंचा है और भारत ने 2001 में अपने इस भारतीय जो तेजस तैयारा है, इसकी पहली परवाज भरी थी, जबकि पाकिस्तानी जो JF-17 है, इसने 2004 में अपनी पहली परवाज भरी थी। तो भारत ने हालांकि पहले शुरू किया था, पाकिस्तान ने बाद में शुरू किया। उसके बावजूद जिस तरीके के साथ पाकिस्तान और चीन की मुश्तरका ज्वाइंटली कॉरपोरेशन की वजह से, ज्वाइंटली प्रोडक्शन की वजह से, इसमें जदीद तरीन जो टेक्नोलॉजी से इसमें चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं, इस बिना पे दुनिया अब पाकिस्तानी इस JF-17 थंडर को ख़रीदने में दिलचस्पी जाहिर कर रही है। अभी हाल ही में बांग्लादेश की तरफ से भी, ईरान की तरफ से भी पाकिस्तान के साथ जो डील करने की कोशिश की जा रही है और पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान बहुत जल्द इसके अंदर डील भी हो जाएगी, जिसका भारत को बहुत बड़ा झटका पहुंचेगा। और जब से बांग्लादेश के अंदर नई हुकूमत आई है, उस वक्त से पाकिस्तान के साथ इनके जो कुर्बतें हैं, इनके जो ताल्लुकात हैं, वो बढ़ते जा रहे हैं, जिसका भारतीय सरकार को बहुत ज़्यादा इसका गम और गुस्सा भी सता रहा है और ये गुस्सा हमें भारतीय मीडिया की शक्ल में नज़र भी आ रहा है। तो अब ज़रा आपको डिटेल से बात करते हैं। आपको बताता हूँ तेजस तैयारा और जो पाकिस्तानी JF-17 थंडर है, इसके हवाले से माहिरीन का कहना है कि पाकिस्तान के पास जो इस वक्त JF-16 है, ये फाल्कन तैयारा उसी ही की जैसा हल्का JF-17 भी है और उसी की तरह हर किस्म के मौसम में ज़मीन और हवा में निशाना लगाने की सलाहियत रखता है JF-17 थंडर। और जो JF-17 है और साथ ही जो भारतीय तेजस है, इन दोनों में जंगी तैयारे तेजस और F-16, इनमें तवील फासले तक मार करने की सलाहियत मौजूद है दोनों के अंदर, जबकि तेजस की तरह ही JF-17 तैयारे में अपने अहदाफ को लॉक करके निशाना बनाने की सलाहियत मौजूद होती है। और जो पाकिस्तानी JF-17 थंडर है, ये ज़मीन पर दुश्मन की निगरानी और फ़िज़ाई लड़ाई के साथ साथ ज़मीनी हमले की सलाहियत भी रखता है। माहिरीन का कहना है कि इस तैयारे में नस्ब रेडार निज़ाम की बदौलत JF-17 थंडर बैक वक्त 15 अहदाफ को निशाना
بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ نشانہ 15 اہداف کو ایک ساتھ نشانہ بنا سکتا ہے۔ یہ طیارہ فضا سے زمین، فضا سے فضا اور فضا سے سطح آب پر حملہ کرنے کی میزائل سسٹم کے علاوہ دیگر ہتھیار استعمال کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ پاکستان کے سابق ایئر مارشل ریٹائرڈ شاہ لطیف نے برطانوی نشریاتی ادارے سے بات کرتے بتایا کہ JF-17 طیاروں کی خاص بات ہی یہ ہے کہ یہ باہر کے ممالک میں نہیں بلکہ پاکستان کے اندر کامرہ کے مقام پر تیار کیے جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اب انڈیا کو مشکل صورتحال میں فرانس کی طرف دیکھنا پڑ رہا ہے۔ فضائی دفاع کے ماہرین کے مطابق پاکستان اور چین کا مشترکہ تیار کردہ JF-17 تھنڈر فائٹر جیٹ طیارہ کئی لحاظ سے بھارت میں کئی ممالک کے پارٹ سے تیار کردہ تیجس سے کہیں بہتر لڑاکا طیارہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عالمی ڈیفنس مارکیٹ میں بھارتی تیجس کے مقابلے میں JF-17 بہت کامیاب ہے اور مستقبل میں بھی اس کے فروخت کے امکانات بہت زیادہ ہیں۔ JF-17 دراصل کم بجٹ والے ترقی پذیر ممالک کے لیے کم قیمت میں زیادہ مؤثر سنگل انجن فائٹر جیٹ کے بہترین آپریشن کے طور پر سامنے آیا ہے۔ اب جبکہ اس کا نیا ورژن بلاک 3 جدید ترین AESA ریڈار کے ساتھ پیش کیا گیا ہے تو عالمی منڈی میں اس کی ڈیمانڈ مزید اب بڑھ چکی ہے۔ JF-17 تھنڈر پروگرام مسلسل کامیابیاں سمیٹ رہا ہے اور یہ بھی بتایا گیا کہ اس وقت پاکستان کے پاس 120 سے زیادہ تھنڈر طیارے استعمال کی حالت میں ہیں، جبکہ اس سے زیادہ تعداد کے لیے آرڈر بھی آ چکے ہیں۔ ان حقائق سے ان طیاروں کی لاجسٹک، سپیئر پارٹس، سروسنگ، ٹریننگ، اپ گریڈنگ، استعمال شدہ ہتھیاروں اور الیکٹرونکس کے انضمام کی کامیابی کا ایک ہموار عمل ثابت ہوا ہے۔ جبکہ جو یہ JF-17 تھنڈر ہے، یہ فضائی دفاع کے عالمی ماہرین کے مطابق JF-17 تھنڈر فائٹر جیٹ طیارہ بھارت کے تیجس طیارے سے کہیں بہتر لڑاکا طیارہ ہے۔ یہ جو فضائی دفاعی ماہرین ہیں وہ اس چیز کو تسلیم کر رہے ہیں اور انہوں نے بتایا کہ جب سے آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ پاکستان نے بھارتی طیارے تباہ کیے ہیں اس وقت سے JF-17 کی مانگ میں تیزی سے اضافہ ہوا ہے۔ فرانس اور دیگر ڈیفنس ایئر شوز میں پاکستانی پائلٹس نے JF-17 تھنڈر کی جو جادوئی مہارت اور کارکردگی دنیا کو دکھائی ہے، اس نے فضائی جنگ کے ماہرین کو بے حد متاثر کیا ہے اور اس سے پاکستان کو ایک اچھا خاصا زر مبادلہ بھی حاصل ہو رہا ہے اور پاکستان کی ڈیفنس انڈسٹری کا پروگرام مزید ترقی اور جدید جدت پذیری کی طرف بڑھتا جا رہا ہے۔ دفاعی ذرائع کے مطابق قوی امکان ہے کہ ملائیشیا، آذربائیجان، عراق اور ارجنٹائن JF-17 کے جدید ورژن بلاک 3 کا آرڈر بھی دیں گے کیونکہ انہوں نے پہلے بلاک 2 خریدا ہوا ہے۔ تو اس طرح اب جو بہت سارے ممالک ہیں وہ ایک کم قیمت ٹیگ فروخت کے بعد سروس کی فراہمی، فنانسنگ کے سہولت اور دوسرے صارفین کے کامیاب استعمال کی وجہ سے JF-17 تھنڈر کو اپنی فضائیہ میں شامل کرنے کے خواہش ظاہر کر رہے ہیں۔ جبکہ جو بھارت کا تیجس طیارہ ہے ابھی حال میں پچھلے سال بھارتی ریاست راجستھان کے ایک گاؤں میں یہ کریش کیا گیا، جبکہ اس کے اندر ایک فنی خرابی آ چکی تھی جس بنا پہ بھارتی پائلٹ نے اس کو انجیکٹ کیا اور آبادی کے اوپر اس کو کریش کیا جس سے کافی زیادہ نقصان ہوا اور بھارت کو عالمی مارکیٹ میں کافی زیادہ اس کا نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ اسی بنا پہ اب جو عالمی ماہرین ہیں یا جو ممالک خریدنے کا سوچ بھی رہے تھے وہ بھی اب بھارت کا تیجس خریدنے کے بجائے پاکستان کا JF-17 تھنڈر کو خریدنے کو ترجیح دے رہے ہیں۔ اب تک اتنے، اپنے فیڈ بیک کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا، اپنا مسئلہ خیال رکھیے گا۔ ملیں گے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔